31 नवंबर को ईद थी। हमने ये ईद मुकामी मुहिब वतन बंगाली आबादी के साथ मुहाज पर अदा की। उस रोज़ जब हम सब इकट्ठे हाथ उठा कर रो कर खुदा के हुजूर अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रहे थे, तो न जाने मैं ऐसा क्यों महसूस करने लगा था कि शायद अल्लाह ताला ने हमारे गुनाहों से सरफ नज़र फरमा लिया है। अफसोस ये मेरी सोच ही थी। 21 नवंबर की शाम को ही दुश्मन ने एक ब्रिगेड की कुव्वत के साथ हम पर हमला कर दिया। ये हमला अचानक और खिलाफ तवक्का तो नहीं था, लेकिन हमने ये नहीं सोचा था कि दुश्मन इतनी ज़्यादा कुव्वत के साथ कभी हम पर हमलावर होगा, क्योंकि अभी तक बाकायदा जंग का ऐलान भारत या पाकिस्तान की तरफ से किसी मुल्क ने भी नहीं किया था। हमने 3 दिन जान तोड़ लड़ाई लड़ी और मुतअद्दिद शहादतों के बाद हमले का जोर तोड़ दिया, लेकिन शहादत इतनी ज़्यादा थी कि दोबारा अपनी बिखरी हुई पोजीशनों को संभालना हमारे लिए नामुमकिन था। इसके साथ ही हमें हुक्म मिल गया कि दरियाए सुरमा पर लौट आएँ। छातक में हमारी जगह दूसरी कंपनी ने ले ली थी। क्योंकि मेरे बेशतर जवान शहीद या ज़ख्मी थे, मैंने सबसे पहले शहीदों को सिलहट में दफन करने के इंतजामात किए। इसके बाद अपनी पोस्ट पर लौट आया था। लड़ाई मुसलसल जारी थी। इसके बाद 17 दिसंबर तक हमें एक पल भी सुकून मुयस्सर न आ सका। दुश्मन हर रोज़ नए ज़ोर शोर के साथ हमलावर होता। इसका हर हमला गुज़श्ता हमले से ज़्यादा क़ुव्वत के साथ होता था। यूँ महसूस होता जैसे वो अपनी सारी फ़ौज को मरवाने के बाद भी सिलहट पर बाहर सूरत कब्ज़े का आज़म कर चुका है। दुश्मन का नुकसान हमारे मुकाबले में कम अज़ कम 50 गुना ज़्यादा था, लेकिन इसके पास तो मुक्ति बाहिनी की सूरत कुर्बानी के बकरे मौजूद थे, जिन्हें वो हरबल दस्तों में झोंक कर जंग का ईंधन बनाता रहा। हमारे पास क्या था? मेरे जवान एक एक करके मुझसे रुखसत हो रहे थे। शहादतें बढ़ रही थीं, साजिशें बढ़ रही थीं, दुश्मन का जोर बढ़ रहा था। दलदली मौसम की अज़ाबनाकियों ने हमारा नाथका बंद कर रखा था। जवान शदीद बुखार और कमज़ोरी की हालत में मोर्चे संभाले बैठे थे। अब तो सूरत हाल इतनी बिगड़ चुकी थी कि हमारे पास ज़ख्मियों पर रखने के लिए मरहम पट्टियाँ भी बाकी नहीं बची थीं। शदीद ज़ख्मियों को ले जाने के लिए इस तरफ हेलीकॉप्टर की आमद भी दुश्मन ने नामुमकिन बना दी थी। हमारी मदद को आने वाले हर रास्ते पर मुक्ति बाहिनी के भेड़िए अपने भारतीय दरिंदे आकाओं के साथ घात लगाए बैठे थे। उन्होंने हर काबिले ज़िक्र पुल को या तो तबाह कर दिया था या फिर इस पर काबिज हो गए थे। इन लोगों ने मुल्हिका देहातों में पाकिस्तान की हिमायत करने वाले बेगुनाहों को इस तरह चुन चुन कर और अजियतें दे देकर शहीद किया था कि अब कोई मुकामी मुसलमान खौफ के मारे हमारी मदद की हिम्मत नहीं कर पाता था। राशन के महफूज ज़खायर ख़त्म हो रहे थे, रसद के रास्ते मसदूद थे, गोला बारूद ना होने के बराबर था। नफरी रोज़ बरोज़ कम पड़ती जा रही थी। दिसंबर के आगाज़ में तो ये नौबत आ गई थी कि मोर्चों में नस्ब गनों पर हमारे करीबन तमाम गनर वो थे जो ज़ख्मों से चूर चूर होने के सबब किसी नकलो हरकत के काबिल नहीं रह गए थे और बमुश्किल अपनी जगह बैठकर सिर्फ अहकामात मिलने पर गन का ट्रिगर ही दबा सकते थे। 1 दिसंबर को मुझे डिवीज़न हेडक्वार्टर से एक ज़ाती पैगाम मौसूल हुआ। बमुश्किल एक हेलीकॉप्टर यहाँ तक ज़ख्मियों को लेने आया। इस मेडिकल कोर के 2 डॉक्टर और कुछ जान बचाने वाली दवाइयाँ थीं या फिर हमारे ज़ाती खतूत। ये ख़त मुझे मुअज़्ज़म ने लिखा था। प्यारे शराफगंज, सूरत हाल रोज़ बरोज़ संगीन तर होती चली जा रही है। मुझे तुम्हारे महाज की तो खबर नहीं, लेकिन अगर यहाँ कोई अकल का अंधा नहीं और अहमकों की जन्नत में भी नहीं बैठा तो इसे यकीन हो चला है कि जल्दी या बदेर दुश्मन हम पर काबिज़ हो जाएगा। काश तुम अंदाज़ा लगा सकती कि मैंने कितना करब झेल कर ये फ़िक्रा लिखा है। शराफगन, हमें अपनी बहादुर फ़ौज पर एतमाद है, लेकिन तारीख़ का तालिब इल्म होने के नाते मेरा ये ईमान है कि दुनिया की कोई फ़ौज अपनी तोपों से अपनी आवाम के दिलों को मुसख्खर नहीं कर सकती। हिंदू के जहरीले प्रोपेगेंडे ने हमारे भोले भाले बंगाली भाइयों के जहनों में बुरी तरह घर कर लिया है। सावन के अंधे की तरह वो तस्वीर का एक ही रुख देखने पर तुल गए हैं और इन्हें हर तरफ हरा ही हरा सुझाई देता है। मुझे इस वक्त के तस्वुर से वहशत रही है, जब वो इस ख्वाब गफलत से बेदार होंगे तो कैसा करीम मंजर इनकी आंखों के सामने मौजूद होगा। शायद वो इसकी ताब भी न ला सकें। मुझे यही दिखाई पड़ता है जैसे मकाफाती अमल यहाँ किसी भी लम्हे वकूअ पजीर होकर रहेगा। जो कौम अपने असलाफ की कुर्बानियों को सिर्फ 24 साल ही में भुलाने पर तुल जाए, अजाब इसका मुकद्दर बन जाता है। कुदरत ने हमें बहुत मोहलत दी, लेकिन अफसोस हमने ख्वाब खरगोश से कभी बेदार ही नहीं होना चाहा। हमने कानून फितरत को भुला दिया, मगर वक़्त किसी कौम को बार बार संभलने का मौका नहीं दिया करता। ढाका में सूरत हाल बहुत अजियतनाक है। हम लोग अमलन महसूर होकर रह गए हैं। उस्मा मेरे साथ रहती
سکتی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ برا وقت آ ہی گیا ہے تو میں صرف تمہیں یہ یقین دہانی کروا سکتا ہوں کہ پہلے میں اپنی جان سے گزروں گا، اس کے بعد شاید عظمیٰ کی باری آ جائے۔ تم جانتے ہو ہمارا تعلق جس نسل سے ہے وہ ہتھیار نہیں ڈالا کرتی۔ اگر کبھی یہ نوبت آئی تو میں زندہ گرفتاری دے کر اپنے شہید باپ کی روح کے سامنے شرمسار نہیں ہوں گا۔ میں عظمیٰ کے ساتھ نیپال کی طرف نکلنے کی کوشش کروں گا۔ اس کو کولکتہ کے متعلق خاصی معلومات ہیں جہاں سے ہمیں مدد میسر آ سکتی ہے، گو کہ ان حالات میں سوائے خدا کی ذات کے اور کسی پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن میرا دل اب بھی گواہی دے رہا ہے کہ میرے پولیس کے بنگالی ساتھیوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ہمیں مشرقی پاکستان کی سرحد انشاءاللہ بحفاظت پار کروا دیں گے، جہاں سے ہم گوکھپور کا راستہ اختیار کریں گے۔ شراف گن، تم ایک بہادر باپ کے بیٹے ہو، کمانڈو ہو، تمہارے لیے کوئی صورتحال غیر معمولی نہیں ہونی چاہیے۔ جب میدان جنگ میں اترو تو اپنے دل میں ایک لمحے کے لیے بھی عظمیٰ کے متعلق ملال نہ لانا، دشمن کو گرفتاری نہ دینا، ایسا ناگزیر ہو جائے تو فرار ہو جانا، بہر صورت فرار ہو کر نیپال پہنچنے کی کوشش کرنا۔ ادھر سے سرحد پار کرنا آسان ہے، بھارتی پنجاب یا مقبوضہ کشمیر سے شاید اتنا آسان نہ ہو۔ فی الحال میرے ذہن میں اور کوئی بات نہیں آ رہی، وقت بھی کم ہے، زندہ رہے تو انشاءاللہ ضرور ملیں گے۔ خدا حافظ، تمہارا بھائی معظم شاہ۔ معظم کے خط کی ایک ایک سطر مجھے اپنے دل کی گہرائیوں میں اترتی محسوس ہو رہی تھی۔ نہ جانے کیوں آج پہلی مرتبہ اس نازک صورتحال پر میرا دل بھر آیا، میری آنکھیں بے اختیار چھلک پڑیں۔ اپنی بے بسی کا احساس مجھے آج بہت زیادہ شدت سے ہونے لگا تھا۔ میں نے سوچا معظم سچ کہتا ہے، تاریخ کا دھارا اپنے رخ چلتا ہے، اپنے مزاج کے مطابق قانون کی نصرت اٹل ہے۔ ہماری بدعمالیوں کے سبب شاید ہم پر در توبہ بند ہو چکا ہے، شاید ہم نے وہ حد عبور کر لی ہے جو اتمام حجت کے لیے ضروری ٹھہرتی ہے۔ بس اب کسی بھی لمحے، کسی بھی دم قدرت کا فیصلہ آیا کہ آیا۔ تب بھی میرے دل میں دور دور تک یہ خیال نہیں آیا کہ ہم اتنی ہولناک اور ذلت آمیز شکست سے دوچار ہوں گی۔ میں نے سوچا زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ ہمیں دشمن کی شرائط پر جنگ بند کرنا ہوگی۔ دشمن بین الاقوامی سطح پر ہمیں رسوا کر کے اپنے انتقام کی آگ ٹھنڈی کر لے گا۔ یہ تو میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ اتنی ذلت آمیز ہزیمت ہمارا مقدر بننے والی ہے۔ 12 دسمبر تک ہمارے 2 بریگیڈ مولوی بازار اور جنتا پور کی اطراف سے پسپا اختیار کر کے سلہٹ میں ملاب کر چکے تھے۔ اس سے پہلے دشمن نے سلہٹ میں کمانڈوز کی ایک مکمل بٹالین اتار دی تھی، جسے حسب توقع اس کے فریب خوردہ غدار بنگالی چور راستوں سے گھماتے محفوظ ٹھکانوں تک پہنچانے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ دشمن نے اپنی روایتی مکاری اور مسلمان کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کمانڈوز کی بٹالین کو بلٹ اپ ایریا میں اتارا تھا، جہاں ہمارے لیے کارروائی کرنے کے چانسز نہ ہونے کے برابر تھے۔ بھارتی سرماؤں نے رہائشی مکانات میں پوزیشنیں سنبھال لیں اور وہاں کے مکینوں کو اپنی آڑ بنا لیا۔ ہمارے دونوں بریگیڈ شہر سے باہر چائے کے باغات میں ڈپلوائے تھے۔ خدا ہی واحد جانتا ہے اس میں کیا حکمت عملی تھی۔ اب صورتحال یوں تھی کہ ہمارے چاروں طرف دشمن تھا اور ہم چائے کے باغات میں مورچہ بند ہو کر بیٹھے تھے۔ مقامی کمانڈر کی طرف سے آخری جوان آخری گولی کا حکم جاری ہو چکا تھا۔ مجھے دیگر محاذوں کا تو علم نہیں، لیکن یہاں صورتحال بہرحال ایسی تھی کہ ہم ہتھیار ڈالتے۔ ہم نے مر جانے یا مار دینے کا تہیہ کر کے مورچے سنبھالے تھے اور بزدل دشمن کو بھی یہی پیغام دیا تھا کہ بے گناہ شہریوں کو جنگ کا ایندھن بنانے کی بجائے میدان میں نکل کر دو ہاتھ کر لے۔ ہم کیا سوچ رہے تھے؟ تقدیر کیا چال چل رہی تھی؟ ہمارے کمانڈروں کی سوچ کیا تھی؟ بین الاقوامی شاطر اپنے مہرے کیسے کھیل رہے تھے؟ بہت سی باتیں تھیں، بہت سے عقائد تھے۔ فوجی کا جذبہ شہادت، فوج کی بے مثال جرت، منصوبہ بندیاں، قربانیاں کس کس ڈھنگ سے، کس کس اسلوب سے سیاست کی بھینٹ چڑھائی جاتی ہیں، اس کی یوں تو بہت سی مثالیں تاریخ عالم میں محفوظ ہوں گی، لیکن جس بہیمانہ اور ظالمانہ برہمی سے پاکستانی افواج کی شہادتوں کو سیاست کی بھینٹ چڑھایا گیا، تاریخ کے بدترین دور میں بھی شاید کوئی ایسی مثال نہ ملتی ہو۔ ہمارے مورچوں میں موجود ٹرانسمیٹروں پر گزشتہ 3-4 روز سے ایک ہی پکار سنائی دے رہی تھی: ہتھیار ڈال دو، تمہیں مکمل تحفظ دیا جائے گا، تمہیں جنگی قیدی کے تمام حقوق حاصل ہوں گے، ہم تمہاری حفاظت کا ذمہ لیتے ہیں، بصورت دیگر تمہارے بیوی بچے مکتی باہنی کی درندگی کا شکار بن جائیں گے۔ ابھی تک معاملہ ہمارے ہاتھ میں ہے، اگر مکتی باہنی کے ہاتھ میں چلا گیا تو ایسی بہت سی دھمکیاں، بہت سے لالچ، ترغیب، تحریص، غرض ہر اوچھا ہتھ کنڈا دشمن استعمال کر رہا تھا، لیکن ہمارے کانوں پر کبھی جو نہیں رینگی تھی۔ ہم نے تو مارنے یا مر جانے کا عہد کر رکھا تھا اور ہم اس عہد کی پاسداری کی روایت رکھتے تھے۔
یہ روایت 1300 سال سے ہمیں نسل در نسل منتقل ہوتی ہوئی آئی تھی، لیکن اس مرتبہ روایتوں کے امین غدار نکلے، دل ہار گئے کم بخت، مار ڈالا انہوں نے ہمیں۔ 16 دسمبر کو جب ہم سلہٹ میں زندگی اور موت کا مارکا لڑ رہے تھے تو پاکستان کی ایسٹرن ڈھاکہ کے آفیسرز میس میں دشمن کے افسروں کے استقبال کے لیے فال ان ہو رہی تھی۔ لعنت کا توق ہمارے گلے میں زبردستی ڈالا جا رہا تھا، ہمیں ذلت کی زہریلی گولی نگلنے پر مجبور کر دیا گیا۔ ہم جی سکتے تھے نہ مر سکتے تھے۔ 17 دسمبر کی صبح جب ڈویژنل ہیڈ کوارٹر سے ہمیں ہتھیار ڈالنے کا حکم موصول ہوا تو سب سے پہلے جس احساس نے ہمیں جکڑا وہ نامردی کا نامراد احساس تھا۔ ہم نے جانا گویا ہم صفات سے محروم کر دیے گئے ہیں۔ کسی سپاہی کے لیے اپنا ہتھیار جیتے جی دشمن کے قدموں میں ڈال دینا ایسے ہی ہے جیسے اپنی غیرت کو بازو پکڑ کر غیر کے ہاتھ میں دے دے۔ کون تھے وہ مکروہ چہرے لوگ جو نقاب اوڑھ کر ہماری صفوں میں گھس آئے تھے؟ یہ منافقین و منکرین کا گروہ کہاں سے مسلط ہو گیا تھا ہم پر؟ ان سوالات کے جوابات آج بھی اتنے ہی تشنہ ہیں جتنے کل تھے۔ میرے ساتھ مورچے میں میرا GCO موجود تھا۔ گلستان لڑائی ختم ہو گئی، میں نے بمشکل سے کہا۔ دشمن پسپا ہو گیا سر، اس نے اپنی دونوں ایڑیوں پر تن کر کہا۔ میرے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ فوجی صرف احکامات کی تعمیل کرتا ہے حوالدار صاحب۔ میرا گلا رند گیا تھا۔ نو سر، جانے اس نے کیسے یہ 2 لفظ ادا کیے ہوں گے۔ میں نے کچھ کہا نہیں، صرف گردن گھما کر اس کی طرف دیکھا۔ سر معافی چاہتا ہوں سر، لیکن پاک آرمی کا حوالدار گلستان خان جیتے جی دشمن کو اپنا ہتھیار نہیں سونپے گا۔ میں تو ایک باوقار اور مسلمان فوج کا سپاہی ہوں سر، میری تو بات ہی کچھ اور ہے۔ ادھر جن پہاڑیوں پر ہم رہتے ہیں سر، وہاں تو لوگ آپس کی دشمنی میں جیتے جی اپنوں کے سامنے ہتھیار نہیں پھینکتے۔ یہ تو ہمارا دشمن ہے، کافر ہے، ہم مار دیتے ہیں، مر جاتے ہیں یا معاف کر دیتے ہیں۔ یہاں ایسی کوئی بات نہیں سر۔ خدا جانے وہ ان پڑھ سا حوالدار کیا کیا کہتا رہا۔ اس کے منہ سے نکلے الفاظ LMG کی گولیوں کی طرح میرا کلیجہ چھلنی کرتے رہے۔ میں پتھر کا بت بنا اس کے منہ کو ٹکڑ ٹکڑ دیکھتا رہا۔ میں نے تو تب بھی اپنی جگہ سے جنبش نہیں کی جب وہ مورچے سے اپنی گن اٹھا کر باہر کو لپکا۔ اس کے منہ سے حالت غیظ و غضب میں جانے کیا کیا نکل رہا تھا۔ وہ اپنی روایات کی توہین برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ بہت غیرت مند تھا وہ، ایسا ہی ہونا چاہیے ہر کمانڈو کو۔ اس نے ایک لمحے کے لیے مڑ کر نہیں دیکھا، نہ ہی میری طرف نہ اپنی پوزیشنوں کی طرف۔ اس کے دل میں ایک لمحے کو اپنی بوڑھی ماں، اپنی بیوی، 2 معصوم بچوں کا خیال نہیں آیا۔ اس نے نہیں سوچا کہ وہ بیوہ ماں کا بیٹا ہے، اپنے وطن سے ہزاروں میل دور بیٹھا تھا، جہاں سے اس کی لاش بھی اس کے بیوی بچوں کو نہیں مل سکے گی۔ اس نے اپنی اور دشمن کی نفری کا خیال نہیں کیا۔ اس نے یہ نہیں دیکھا کہ سیاسی حالت کیا ہے، فوجی حالت کیا ہے۔ اس نے صرف یہ سوچا کہ وہ پاکستانی فوج کا سپاہی ہے، اس کا ہتھیار سلامت ہے، اس کے ہاتھ سلامت ہیں، وہ ہوش و حواس کے ساتھ جنگ جاری رکھ سکتا ہے۔ جنگ جاری ہے، پھر وہ ہتھیار کیوں ڈالے؟ جنرل نیازی نے ڈھاکہ کے ریس کورس میدان میں بیٹھ کر جس جنگ کو ذلت، ہزیمت اور شکست کے سے احساس سے ختم کر دیا تھا، وہ جنگ اس کی فوج کے ایک معمولی سے GCO کے نزدیک ابھی جاری تھی۔ اس خدا کے برگزیدہ بندے نے اس جنگ کو زندگی کے آخری سانس تک جاری رکھا۔ وہ دشمن کو للکارتا ہوا اپنے مورچے سے نکلا اور اس کی سمت گولیاں برساتا آگے ہی آگے بڑھتا چلا گیا۔ لیکن کہاں تک جا سکتا تھا وہ؟ بالآخر اس پر گولیوں کا می برسنے لگا اور اس کی آواز بند ہو گئی۔ ہم دشمن کے قیدی بننے کی تیاری کر رہے تھے اور حوالدار گلستان خان نے ایک لمحے میں آزادی حاصل کر لی تھی۔ میں اپنے ساتھیوں سمیت بے بسی سے اس کی شہادت کا منظر دیکھتا رہا۔ خدا جانے اس لمحے مجھے طیش کیوں نہیں آیا، میرا خون کیوں نہ کھولا۔ شاید احساس ذلت نے مجھے جیتے جی مار ڈالا تھا، شاید وہ کوئی اور کیپٹن شرافگن تھا جس نے اپنے ہولسٹر سے پستول نکال کر اس ڈھیر پر پھینکا تھا جس کے گرد بھارتی فوج نیم دائرے کی شکل میں کھڑے تھی۔ یہ ڈھیر ہمارے ہتھیاروں کا تھا جو اونچائی ہی اونچائی اختیار کرتا جا رہا تھا اور ہم بونے ہو کر رہ گئے۔ ہمارے قد و قامت ہماری ہی نظروں میں ہیچ ہو گئے۔ ہم اپنی مردانگی پر لعنت ڈال رہے تھے، اندر ہی اندر اپنا ماتم کر رہے تھے۔ وہ قدم ہمارے نہیں تھے جن پر چل کر ہم سلہٹ کے کالج میں پہنچے تھے، وہ ہاتھ ہمارے نہیں تھے، وہ جسم ہمارے نہیں تھے جن پر خالی وردیاں سجی ہوئی تھیں، وہ چہرے ہمارے نہیں تھے جن پر دشمن نے POW کے سیاہ نشان لگا کر ان کی ہیبت بدل کر رکھ دی تھی۔
सिलहट कॉलेज के ग्राउंड के कोने में आंसू बहाते कैप्टन इकबाल चौधरी ने मुझे कहा, हम तो बेचेहरा हो गए यार, मालूम नहीं अपनी शक्ल भी वो रही है या नहीं। 3 रोज़ तक खौफ के मारे कैप्टन चौधरी ने आईना नहीं देखा। वो अपने मौजूदा चेहरे का सामना नहीं कर सकता था। अपने मौजूदा चेहरे के साथ वो अपना सामना नहीं कर सकता था। इस लम्हे हमें भारतीय फौज या मुक्ति बाहिनी से नहीं, खुद से डर लग रहा था। घिन आने लगी थी हमें अपने आप से। जो हो गया था वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन जो कुछ भी हुआ इतनी सरद से और यूं पलक झपकते ही हो गया कि किसी को सोचने समझने की मोहलत भी नसीब न हुई। मुझे याद आ गया सन 65 में जब मैंने अपनी पेशा वाराना ज़िंदगी का पहला ऑपरेशन शुरू किया था, तो भी हम घेरे में आ गए थे, दुश्मन की ज़मीन पर, इसके खूनी जबड़ों के दरमियान। तब किसी के वहमो गुमान में भी ये बात नहीं आ सकती थी कि हथियार डाल देना भी एक अमल है। ऑपरेशन जबराल्टर में जिंदा बच जाने वालों को खुशकिस्मत समझा जाता था, क्योंकि जिंदा बचकर अपने मुल्क पहुंचने वाले इतनी कम तादाद में थे और ऐसे हालात से बचकर निकले थे जिनका तसव्वुर तो किया जा सकता था, अमलन बज़ाहिर मुमकिन नहीं था। कमांडोज में इन्हें किस्मत के धनी समझा जाता था, लेकिन आज सिलहट कॉलेज के सब्ज़ाज़ार पर अपने जिस्म पर खाकी वर्दी सजाए मैं खुद को दुनिया का बदकिस्मत तरीन इंसान गर्दानता था। मुझे आज अपने शहीद साथी एक एक करके याद आ रहे थे और मैं सोच रहा था कितने खुशकिस्मत थे वो सब कि उस रोज़े बद को देखने के लिए आज इस दुनिया में मौजूद नहीं है। SSC के जवानों को भारतीयों ने तीसरे रोज़ अलग करके सिलहट के मिडिल स्कूल में मुंतकिल कर दिया। शायद दुश्मन हमारे साथ खसूसी बर्ताव करने जा रहा था। हम जब यहाँ पहुँचे तो बहुत से अफसरान को अपना मुंतज़िर पाया। यहाँ कुछ सिविलियन भी जान बचाकर पहुँच गए थे। इन लोगों की ज़ुबानी इल्म हुआ कि मुक्ति बाहिनी के दरिंदों ने मुकामी सिविलियन आबादी के साथ कितना बेईमाना सलूक किया है। सिलहट को इन खून आशाम भेड़ियों ने रोमन अखाड़े में तब्दील करके रख दिया है, जहाँ बेगुनाह बंगालियों को, जिनमें औरतें, बच्चे, बूढ़े, जवान सभी शामिल थे, दोनों हाथ बांध कर लाया जाता। इन लोगों का गुनाह सिर्फ ये था कि वो पाकिस्तानी थे और आखिरी वक्त तक पाकिस्तान के वफादार रहे, लेकिन दरिंदों के नज़दीक यही नाकाबिले माफ़ी गुनाह था। औरतों की इज्तमाई असमत दरी की गई, इन्हें कोड़ियों के मोल दलालों के हाथ फरोख्त कर दिया गया। ये औरतें कोई गैर नहीं थीं, इनकी अपने माएँ, बहनें और बेटियां थीं, लेकिन इन बदबख्तों को चांकिया के चेले चांटों ने तासुब का ऐसा जहर घोल कर पिलाया था जिसने इनके हलक से नीचे उतरते ही तमाम रिश्तों की पहचान ख़त्म कर दी थी। बच्चों को इनके वालिदैन के सामने टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया, बूढ़ों की जिंदा आंखें निकाली गईं, जवानों के आज़ा एक एक करके काटे गए। ये सब कुछ इस भारतीय फ़ौज की मौजूदगी और सरपरस्ती में अंजाम पा रहा था, जो यहाँ शांति शांति की रेट लगाए हुए थी और थकती नहीं थी, जिसने सारी दुनिया के सामने ये वादा किया था कि वो पाकिस्तान हिमायती अनासिर के जान व माल की हिफाजत के ज़िम्मेदार है, लेकिन मौका मिलते ही बुज़दिल दुश्मन अपनी असलियत दिखाने पर तुल गया। इसे तो अपनी तारीख़ में पहली मरतबा मुसलमानों को नीचा दिखाने की तौफीक हासिल हुई थी। 1400 साल से मुसलमानों की ग़ुलामी करने वाले बुज़दिलों को जब सर उठाने का मौका मिला तो उन्होंने जी भर के अरमान निकाले। बेगुनाहों का खून इस बेदर्दी और शिद्दत से बहा कि सारे बांग्लादेश के नदी नालों का रंग बदल गया। इसी स्कूल में जब एक बूढ़ा बंगाली प्रोफेसर मुझे अपने साथ होने वाले मुजालिम की रोदात सुना रहा था तो मेरे खून का खमीर बदलने लगा। ये बूढ़ा बेचारा न जाने किस तरह अकेला इन जालिमों के चंगुल से ज़िंदा निकल कर यहाँ पहुँचने में कामयाब हो गया था। जैसे जैसे वो अपनी दास्तान अलम सुना रहा था, मेरे अंदर वही कमांडो बेदार होने लगा जिसके बज़ाहिर हथियार डालने पर मौत वाक़ई हो गई थी। मैंने अपने दिल में खुदा से अहद किया कि मैं दुश्मन के गुरूर को अपने कदमों तले रौंदूंगा। मैं इसकी कैद से फरार होकर इसको एहसास दिला दूंगा कि तमाम शेर सर्कस के शेर नहीं होते। मैं तो बिल्कुल यज़मुर्दा और निठाल हो चुका था, लेकिन इस बूढ़े पाकिस्तानी ने मेरे अंदर दोबारा ज़िंदगी की लहर को जगा दिया था। मैंने ज़हनी तौर पर ख़ुद को नॉर्मल महसूस करते ही अपने अंदर फ़रार के मंसूबे पर सोचना शुरू कर दिया। यहाँ हमारे नामों की लिस्ट तैयार हो चुकी थी। मैंने सोचा अगर अब यहाँ से स्कूल के बाहर मौजूद भारतीय फ़ौज की आंखों में धूल झोंक कर निकलने में कामयाब हो भी गया तो मेरे साथियों के लिए इब्तदा ही में मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। मैंने रास्ते में ट्रेन से या फिर कैंप से फ़रार होने का तहिया कर लिया और इसकी तैयारी भी शुरू कर दी।